अस्सलाम वालेकुम। नाज स्टोरीज में एक दिलचस्प नावल चलो तोड़ो कसम इकरार करें मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। ताइए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। हम्म, कमरे में आते ही बकायदा मेरे आंसू निकल आए और मैंने दरवाज़ा बंद करके बैठ कर रोने लगी। थोड़ी देर बाद मरियम की आवाज़ आई। वो जोर जोर से दरवाज़ा पीट रही थी, मगर मैं ढीठ बने मुंह सर लपेटे पड़ी रही। सुबह हुई तो मेरा कमरे से निकलने को दिल नहीं चाह रहा था, इसलिए नहाकर कमरे में ही बैठी रही। दरवाजे पर दस्तक हुई और मम्मा की आवाज आई, ताबी बेटा दरवाजा खोलो। मम्मा की आवाज सुनकर मुझे उठना ही पड़ा। मेरा दरवाजे खोलने पर वो अंदर दाखिल हुई और बकबोर मेरी तरफ देख कर मुस्कुरा पड़ी। अभी तक छोटे बच्चों की तरह नाराज हो जाती हो, वो मुस्कुराती नजरों से मेरी तरफ देख रही थी। फिर मम्मा ने मेरा हाथ पकड़कर मुझे पास बेड पर बिठाया और मेरे बाल संवारते हुए प्यार से कहने लगी, कितनी बड़ी होगी हो लेकिन अकल नाम की चीज नहीं है तुम में। रात को चीजें लेकर सबके पास आने की क्या जरूरत थी। उस्मान भाई तो रात गए तक इस बात पर उम्र का मजाक उड़ाते रहे कि तुम तो अपनी बीवी से कभी इजहार मोहब्बत ही नहीं कर सकोगे कि ये अभी जाकर सबको बताए कि मम्मा जैसे कोई बात याद करके दोबारा हंसने लगी। मम्मा की इस बात पर मैं एकदम चौंक गई। वो मम्मा क्या कह रही थी? कौन बीवी, क्या मतलब आपका? मेरे आसपास खतरे की घंटियां बजने लगी। बेवकूफ, हम तुम्हारी और उमर की मंगनी की बात तय कर चुके हैं और तुम बेचारे इसकी चाहत का दिया हुआ तोहफा सबको दिखाती फिर रही हो। मम्मा ने जैसे मेरी अक्ल पर मातम किया। इनकी बात सुनकर मैं अपना गुस्सा छुपा ना सकी, एकदम फट पड़ी। मंगनी मेरी? वो भी इस खबीर से? नेवर। मम्मा मेरे खबीज कहने पर मुझे घूरने लगी, मगर मैंने इनके घूरने की कुछ परवाह ना की। हद हो गई है, मेरी मंगनी और शादी की बातें की जा रही हैं और मैं ही लाइला हूँ। मुझे अपना रद्द अमल बिल्कुल दुरुस्त लग रहा था। उमर में बुराई क्या है? मम्मा ने संजीदगी से बोला। इस एडिट में की अच्छाई क्या है? मुझे नफरत है अब के। मम्मा को भी गुस्सा आ गया, इसलिए डांटते हुए अंदाज में बोले, ये क्या बदतमीजी है, ताबी इस तरह बोलते हैं? वो नाराज हो गई। मम्मा मेरी बात अच्छी तरह सुन ले, मैं कवारी मरना ज्यादा पसंद करूंगी बनिस्बत इस बात के कि मेरी इससे शादी हो। मैं तो इस शादी में शरीक होना ही अपनी तकीन समझती हूँ। मेरी मंगनी की बातें हो रही हैं और मुझको पूछा तक नहीं किया। जैसे मैं तो कब से इंतजार में बैठी हूँ जिस रोज ये शहजादा आएंगे। एकदम मुझे गुस्सा आ गया और रोना भी आ गया। मुझे अपनी अधूरी बात छोड़कर मैं रोने बैठ गई। मेरे रोने पर मम्मा का दिल नरम पड़ गया और कितने नरम लहजे में कहने लगी, भाभी वो बहुत अच्छा है, तुम बहुत खुश रहोगे। फिर अम्मा की और सबकी, हम सबकी ये ख्वाहिश है। हाँ वो बहुत अच्छा है, बस मैं इसके काबिल नहीं हूँ। इसलिए आप लोग मुझे माफ कर दें और इस अच्छे के लिए कोई अच्छी सी लड़की ढूंढ ले। मैंने रोते हुए बोली और अपने आंसू साफ करते हुए कमरे से निकल गई। सामने लाउंज में उमर और मरियम आपस में कुछ बातचीत कर रहे थे। मेरी आंसू बहाती नजरों को दोनों ने गौर से देखा। मैं उनकी नजरों को नजरअंदाज करके मरियम के कंधों में घुस गई। शाम तक यूं ही कमरे में पड़ी रही। 6 बजे के करीब मरियम कमरे में आई और मेरे पास बैठ कर कहने लगी, आफी। मैंने इसकी बात का कोई जवाब न दिया तो नाराज लहजे में बोली कि मैंने क्या किया जो आप मुझसे पे नाराज हैं? प्लीज आपी उठे ना। याद है आपने कल मुझसे वादा किया था कि हीरा की बर्थडे के लिए गिफ्ट खरीदने के लिए मेरे साथ चलेंगी। इसकी मन्नत पर मैंने तकिए में से सर उठाकर जवाब दिया, मरियम मेरा मूड नहीं है, या तो किसी और दिन चली जाना। अगर जाना है तो कल रखो। किसी और के साथ क्यों जाऊं? वादा तो आपने किया था और आज ही जाना है। कल इसकी बर्थडे है, आपको अपनी छोटी बहन का जरा भी एहसास नहीं है कि आपकी इकलौती बहन हूँ जिसके साथ आप इतना बुरा सलूक कर रही हैं। वो रोने की तैयारी करने लगी तो मुझे मजबूरन उठना पड़ा। फिर सिर्फ मरियम का दिल रखने की खातिर मैं बाजार जाने के लिए तैयार हो गई। ठीक है, इस सारे किस्से में मरियम क्या क्या कसूर? असल गुस्सा तो मुझे मामा पापा पर है। मरियम तो बेकसूर और मासूम है। मैंने खुद से कहा और मरियम की खुशी से दमकता चेहरा देखकर मुस्कुरा दी। मुंह मेरे मान जाने पर बहुत खुश थी। गाड़ी की चाबी उठाए हम दोनों लाउंज में आ गए। मम्मा
ممی اور دادی تینوں وہاں بیٹھی ہوئی تھے. میں نے پھولے منہ کے ساتھ بازار جانے کا بتایا تو ممی کی مسکراہٹ نہنی خیز ہو گئی اور ان کو نظر انداز کر کے میں باہر آئی اور گاڑی سٹارٹ کر کے مین روڈ پر ڈالی تو موسم کی خوشگواری نے میرے آف موڈ پر خوشگوار اثر ڈالا. گاڑی میں اپنی پسند کا کیسٹ لگائے میں ڈرائیو کرتے وقت انجوائے کر رہی تھی. آپ بھی شاپنگ کے بعد آپ مجھے میک ڈونلڈ سے برگر کھلاؤ. مریم نے پھیلنا شروع کر دیا تو میں نے اسے گور کر دیکھا. میں تو آپ کی وجہ سے کہہ رہی ہوں صبح سے بھوکی پیاسی ہیں, خالی پیٹ شاپنگ کیا خاک ہوگی. وہ میرے گھورنے پر مسکرانے لگی. اس کی بات پر مجھے بھی ہنسی آ گئی. واقعی وہ مجھے شدید بھوک لگ رہی تھی, اس لیے گاڑی میں میک ڈونلڈ کے سامنے روک دی. اندر داخل ہو کر میں نے کاؤنٹر کی طرف بڑھتے ہوئے مریم سے پوچھنے لگی کیا لوگی. وہ ادھر ادھر نظریں یوں بڑھا رہی تھی جیسے کسی کو ڈھونڈ رہی ہوں. میری بات کا جواب اس نے بڑی بے توجہی سے دیا. میں چکن ڈونٹ اور پیزا کھاؤں گی مگر اس سے پہلے وہاں چلیں. وہ ایک دم بڑے جوش انداز میں میرا ہاتھ پکڑ کر کھینچتے ہوئے مجھے ایک میز کی طرف لے جانے لگی تو وہاں بیٹھی شخصیت کو دیکھ کر میرا پاریا ہائی ہونے لگا. مجھے اپنا غصہ ضبط کرنا مشکل ہو رہا تھا. مریم میرے غصے اور ناراضگی کی پرواہ کیے بغیر اس سے مخاطب تھی. ہم لوگ لیٹ تو نہیں ہوئے؟ وہ کھڑی دیکھتا ہوا مسکرا کر بولا. پورے 10 منٹ لیٹ آئی ہو. میں کیا کرتی آپ انہیں تیاری میں اتنی دیر لگاتی. اب اچھا میں جا رہی ہوں. ہیرا اپنے ڈرائیور کے ساتھ باہر میرا انتظار کر رہی ہوگی. واپسی پہ میرے لیے برگر لینا اور مجھے پک کرنا نہ بھولیے گا. وہ دونوں مجھے نظر انداز کیے آپس میں مصروف تھے. میں اپنی چھوٹی بھولی بھالی بہن کی سازشی ذہنیت ملاحظہ کر رہی تھی. جن پر تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے. مجھے بہت پہلے پڑا ہوا مصرع اچانک یاد آیا ہمارے غصے کے میں فیصلہ نہیں کر پا رہی تھی کہ کیا کرنا چاہیے. اسی لیے تو کہتے ہیں کہ غصہ حرام ہے, انسان کے سوچنے کی ساری صلاحیتوں کو ختم کرتا ہے. مریم ہاتھ ہلاتی خدا حافظ کہتی جا چکی تھی اور میں اپنی مٹھیاں بھیجے پتہ نہیں کیا کرنا چاہتی تھی. میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ مجھے کیا کرنا چاہیے. مجھے اتنی گھٹیا سازش کا نشانہ بنا دیا گیا ہے. وہ بڑی تفصیلی نگاہوں سے میری طرف دیکھ رہا تھا. بیٹھ جاؤ, لوگ تمہیں مشکوک نظروں سے دیکھ رہے ہیں. میں نے سرد نگاہ اس کے چہرے پر ڈالی اور بولی اتنی چیپ فلمی سی حرکت کرنے کی وجہ پوچھ سکتی ہوں؟ تم بیٹھ جاؤ تو وجہ بھی بتا دیں گے. وہ اطمینان سے بولا. دل تو میرا چاہ رہا تھا کہ اس کا سر پھاڑ دوں, لیکن ایک دم مجھے خیال آیا کہ ٹھیک ہے کہ اس کی تمام خوش فہمیاں اور غلط فہمیاں ہمیشہ کے لیے دور کر دینی چاہیے. اسی لیے کرسی گھسیٹ کر اس کے سامنے بیٹھ گئی. مجھے بیٹھتا دیکھ کر اس نے سکون کا سانس لیا اور بڑے آرام سے پوچھنے لگا کیا کھاؤ گی؟ جیسے اس کی مہمان ہوں اور اس نے بڑی چاہت سے مجھے انوائٹ کیا ہے اور اب میزبانی کے تقاضے نبھانے کے لیے دل و جان سے تیار ہے. میں اس کا جواب دیے بغیر اسے گھورتی رہی. میری گھورنے پر وہ سہمنے کی ایکٹنگ کرتے ہوئے بولا ایسے مت گھورو, میں پہلے ہی بڑا ڈرا ہوا ہوں, اس لیے گھر کی بجائے تم سے یہاں بات کرنے کا فیصلہ کر لیا تھا کہ گھر میں مجھے اپنی جان کا خطرہ تھا. یہاں کم سے کم ارد گرد کے بیٹھے ہوئے لوگوں کا لحاظ رکھتے ہوئے میری جان بخشی تو ہو جائے گی. اس کی اوور ایکٹنگ پر میرا دماغ کھولنے لگا. ایک دم غصے میں آ گئی. تم میرے سامنے زیادہ سمارٹ بننے کی کوشش مت کرو, مجھے تمہاری ساری کمینگی اچھی طرح جانتی ہے. میرے جواب پر ہنس پڑا اور بولا اچھا آہستہ تو بولو, لوگ دیکھ رہے ہیں. ویسے مجھ میں کیا خرابی ہے؟ تمہاری تمام شرائط پر پورا اترتا ہوں, یعنی ہینڈسم, کیئرنگ, ویل آف ایجوکیٹڈ وغیرہ وغیرہ. ساری خصوصیات مجھ میں موجود ہیں. وہ شوق مسکراہٹ چہرے پر سجائے بول رہا تھا. کہانی کا باقی آخری حصہ سننے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں, شیئر کریں اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.